हाय गुड मॉर्निंग। कुछ चीज़ों को समझने की ज़रूरत होती है। जैसे आज मैं अपने आर्टिकल में बहुत ज़्यादा गहराई से तफसील से कुछ बातों को ज़िक्र किया है। जैसे कहकशां में प्लैनेट्स को प्लैनेट्स के राब्ते में आना। इसी तरीके से ब्रेन में इलेक्ट्रो सिग्नल्स, केमिकल सिग्नल्स जिससे होते हैं उनको समझना, और ख़ास तौर पर टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग को ख़ास समझना। जैसे आप इथेरोल बाइंडिंग होती है, आपके वॉइस बाइंडिंग होती है, इथेलियर में आपके इथेलियर बाइंडिंग हो जाती है, तो वो ना ख़त्म होने वाले आपके वो होते हैं जो बाक़ियात होते हैं। इसी तरीके से जब आपकी टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग बन जाती है, वो भी ना ख़त्म होने वाली एक टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग बन जाती है, जिसे आप रूह कहते हैं, सोल कहते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग बनती कैसे है? उसकी टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग बनती माँ के पेट में है। और इसको जब आप समझेंगे कि इसमें कैसे कैसे बढ़ता चला जाता है, तो एक वो ऐसी इंसानियत की इब्तिदा औरत से हुई है, इसके बारे में भी मैंने अपने आर्टिकल में तफसील से लिखा है। तो यहाँ पर एक बात बखूबी समझने की ज़रूरत है, वो ये कि आपने अगर किसी एक कहकशां को समझना हो, तो ह्यूमन ब्रेन के जो आप रूट्स हैं उनका समझ के क्लास को समझ लेंगे। इसी तरीके से आप जब कहकशां को देखेंगे कि एक जेंडर का दिमाग और दूसरे जेंडर का दिमाग एक अलग कहकशां की तरह काम करता है, और उसमें बहुत से अलग अलग प्लैनेट्स होते हैं। आप एक जेंडर में रहकर जब तालीम हासिल करते हो, तो सिंपल आप समझें कि एक कहकशां की तालीम हासिल करते हो, और आप जब दूसरे जेंडर के साथ आप जब अपनी अटैचमेंट करने की कोशिश करते हो, अपना राब्ता करने की कोशिश करते हो, तो उसमें ये होता है कि आपको अलग से एक कहकशां को समझने का मौका मिलता है। तो इसलिए बचपन से जो लोग को एजुकेशन में पढ़ते हैं, तो वो समझें कि दो अलग अलग कहकशाओं को पढ़ रहे होते हैं। वो अपने साथ बैठे हुए जेंडर को जब वो अंडरस्टैंड करते हैं, लम्हा बलम्हा समझते हैं, तो गोया ऐसे ही होता है जैसे वो एक कहकशां में रहते हुए दूसरे कहकशां को समझ रहे हों। इसी तरीके से इंसानियत पर किसी किस्म का कोई बोझ नहीं होता, ज़हन पर कोई बोझ नहीं होता। बेसिक सादी सी ज़िंदगी है। बोझ होते हैं इजाफ़ी ज़िम्मेदारियों के, या बोझ होते हैं इजाफ़ी ख्वाहिशात के। किसी भी जानवर में अगर खाना तलाश करने की सलाहियत ना रहे, तो वो बीमार पड़ने लगता है, और जिस शख्स में खाना तलाश करने की सलाहियत बढ़ती चली जाए, वो बीमार कम होता है। तो इस बात को बखूबी समझिएगा। तो इसलिए लोगों को बचपन से ही, अगर आपने ब्रेन ग्रोथ करनी है, तो बचपन से ही आप उसको अर्निंग सिखाइए। सबसे पहले बजाय नॉलेज सिखाने के अर्निंग सिखाएंगे। देखिए, बहुत सी कामयाब कौमें हैं, वो बहुत ज़्यादा बचपन से ही, जब तक 10,000 US डॉलर पर मंथ कमा नहीं लेते, तो वो उनको नेक्स्ट स्टेप पे नहीं बैठते। वो उनकी मैरिज भी नहीं करते तब तक। तो ये पूरा का पूरा एक रिवाज चल रहा है वर्ल्ड में, मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ में। मेरी आज बहुत सारी इसमें तवज्जो दिलाई गई है कि टाइम सीक्वेंस किस तरीके से टाइम सीक्वेंस बाइंडिंग किस तरीके से तरतीब पाती है, उस पर भी मैंने इशारा किया है। और इस तरीके से स्टार्टिंग दी ह्यूमन लाइफ फ्रॉम वुमेन, इस पर भी मैंने तफसील से बात कर दी है। बस सोचना ये है कि, और जैसे औरत का नारा है, रोटी
پکانے اور کمانے کی صلاحیت موجود ہے۔ تو اس ایسے ہر افسوس کی بات یہ ہے کہ جو عورت مرد کو پیدا کرتی ہے اور وہی مرد بعد میں عورت کے حقوق کو آدھا بتلانے کی کوشش کرتا ہے، تو افسوس اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ مرد ناسمجھ تھا اور اس کے منہ میں قطرہ قطرہ دودھ جڑوں کی شکل میں ایک جڑوں سے دوسری جڑوں میں منتقل ہو رہا تھا اور اس کے ناف کے ذریعے اسے منتقل ہو رہا تھا، تو وہ مرد کی اوقات کیا تھی؟ کچھ بھی نہیں۔ تو خیر بہرحال اس لیے کہوں گا کہ عورت آدھی نہیں، عورت مکمل ہے۔ تو اسٹارٹنگ دی ہیومن لائف فرام وومین، جو میں بہت زیادہ اس پر پہلے ایویڈنس دے چکا ہوں، تو اس وقت میں بات چل رہی تھی ہماری کہکشاں کے جو روٹس ہوتے ہیں ان کو سمجھنے کے لیے، تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو گیٹ وے دیکھنے ہوں گے۔ in astronomy have a many gateway. In one کہکشاں have a many gateway for different planets. تو اس میں یہ ہے کہ according the holy قرآن جو اس میں آتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ، in the we give you Torah, have in Torah energyful roots. انرجیفل روٹس آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ الیکٹرو کیمیکل سگنلز جو ہوتے ہیں، جو کام کرتے ہیں آپ کی جیسے برین میں اس طریقے سے کام کرتے ہیں، اسی طریقے سے آپ کی ایک کہکشاں میں ایک پلینٹ ٹو دوسرے پلینٹ کام کرتے ہیں، تو اس کی جو روٹس ہوتے ہیں، انرجی کے جو روٹس ہوتے ہیں، جو جسے آپ کیمیکل روٹس کہہ سکتے ہیں، وہ اسی طریقے سے انرجی کیمیکل روٹ اسی طریقے سے اس کے گیٹ ویز ہیں باقاعدہ۔ تو آپ کو میں اتنا کہوں گا کہ ایک گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ سیکھنے کے لیے بھی آپ کو ٹائم لگتا ہے کہ آپ کے وہ کون سے 6 مقامات ہیں جسے آپ کو کس طریقے سے سیکھنا ہے۔ خیر بہرحال ہر چیز سیکھنے سے آتی ہے، تو میں اتنا کہوں گا کہ اسٹارٹنگ دی ہیومن لائف فرام وومن، آپ کو بچپن سے ہی ایک جینڈر کو دوسرے جینڈر کو سیکھنے کے لیے تو سب سے پہلے ایک جینڈر دوسرے جینڈر کو سیکھے، کیونکہ یہ ڈیفرنٹ پلانٹس ہیں، ڈیفرنٹ گلیکسیز ہیں۔ تو اس لیے کو ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ آپ جب ایک دماغ کو دوسرے دماغ کے ساتھ سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو بہت سے لوگ کہتے ہیں جو جینٹس جینڈر کے لوگ کہتے ہیں کہ وومن جینڈر کو سمجھنا ایسا ہی ہے جیسے 100 کتابیں پڑھ لینا، تو اور جینڈر کو جیسے سمپل ایک کتاب۔ تو اس میں یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے، جبکہ سیم ہے، سم ڈفرنٹ ان بٹوین ٹو گلیکسیز۔ تو تفصیل سے میں نے اس پہ لکھ دیا اپنے آرٹیکل میں، غور کیجیے گا، اور بہت ہی محنت کی ہے میں نے۔ یاد رکھیے، ڈیوڈ ایریل سنگر اینڈ ریسرچر آلویز ود یو۔ تو سٹارٹ بھی میں نے یہی کیا تھا، ٹائمڈ سیکوینس بائنڈنگ، ایتھیلیئر بائنڈنگ، وائس بائنڈنگ۔ آپ کا جملہ جو ایک مرتبہ منہ سے ادا ہو جاتا ہے، اب تو ویڈیو میں ریکارڈ بھی ہو رہا ہے تصویر کے ساتھ، ایک زمانے میں صرف ٹیپ میں ریکارڈ ہوا کرتا ہے، اس کا مطلب وہ جو ایک مرتبہ وائس بائنڈنگ بن گئی، وائس سیکوینس بائنڈنگ بن گئی، وہ ابھی تک آپ کی ریکارڈنگ میں موجود ہے، وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ تو اس لیے سمجھیے گا، ہر چیز کا وجود باقی رہتا ہے، جو بن جاتا ہے وہ وجود باقی رہتا ہے۔ Be with us, David Ariel Singer, always with you.